बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ मोहम्मद इकबाल फ्रॉम टोरंटो। अस्सलाम वालेकुम। आज की जो बैनुल अक़वामी ख़बर है वो ये है कि मॉस्को में एक म्यूज़िक कंसर्ट में दहशत गर्दी का वाक़या हुआ है, जिसमें कुछ 3-4 बंदों ने फायरिंग करके 50-60 के करीब बंदे मार दिए। तो इससे दुनिया के अमन को शदीद ख़तरा हो जाएगा। बज़ाहिर लगता है, जो मेरा एनालिसिस है वो ये है, ख़बर नहीं है, एक एनालिसिस है कि चूँकि अमेरिका और उसके इत्तेहादी यूक्रेन में अपनी जंग नहीं जीत रहे और बराह रशिया वहाँ जंग जीत चुका है, तो उन्होंने वहाँ पे एक ये प्रॉक्सी का एलिमेंट डाल दिया, एक प्रॉक्सी करा के दहशत गर्दी का वाक़या करा दिया और ज़ाहिर है फिर उसका रूस भी जवाब देगा। तो अब दुनिया के हालात एक नए दौर में दाखिल हो जाएंगे, जहाँ प्रॉक्सी जंगें होंगी, जहाँ ब्लॉक की सियासत होगी। रूस के साथ मुल्क कौन से हैं, अमेरिका के साथ मुल्क कौन से हैं, और वो कहाँ कहाँ से एक दूसरे के ख़िलाफ़ प्रॉक्सीज वार करते हैं, दहशत गर्दी करते हैं, जिससे एक महंगाई का तूफ़ान आएगा, तेल की प्राइसेस बढ़ेंगी, जो कि बड़ी ख़तरनाक बात है। पाकिस्तान के लिहाज से जो सबसे इम्पोर्टेंट और ख़तरनाक तरीन ख़बर है वो ये, जिसका पाकिस्तान में कोई एहसास ही नहीं है। मुझे हैरत है कि ग्वादर में इतना बड़ा वाक़या हो गया, वहाँ पे हमारे 26 के करीब जो हैं वो ISI के और मिलिट्री इंटेलिजेंस के बंदे मार दिए। दहशत गर्दों ने हमारे इलाकों में घुस के बंदे मार दिए, वो भी बाद में मारे गए। तो इसको इंटरनेशनल मीडिया में तो डिस्कस किया गया, लेकिन पाकिस्तान में इसको कोई अहमियत ही नहीं दी गई, डिस्कस ही नहीं किया गया। ऐसा वाक़या अगर कनाडा में हुआ था तो अब तक हुकूमत गिर जाती, लेकिन वहाँ कुछ जैसे सब कुछ नॉर्मल है, उन्होंने वो परेड भी कर दिए। पता नहीं किस बात की खुशियाँ चढ़ी हुई हैं। 23 मार्च का यौम पाकिस्तान का दिन मनाया जा रहा है, तो क्या दिन मनाया, क्या आपने इक़्तिदार आला का क्या कर लिया है, क्या अचीवमेंट कर ली है जो ये दिन मनाया जा रहा है। IMF के पाँव पड़े हुए हैं, कोई 7-8 बिलियन डॉलर के लिए मिनटें कर रहे हैं उनके वो लोग आए। इम्पोर्टेड वज़ीर ख़जाना भी इसलिए लेके आए हैं कि ताकि वो IMF से अच्छी डील करके हमें पैसे ले दे और फजूल खर्चियाँ देखें। ये परेड के ऊपर कोई 2-3-4 करोड़ तो लग ही गया होगा, क्या ज़रूरत थी उसको लगाने। वही कोई गुरबा में कोई रमज़ान पैकेज में ऐड कर देते, इसका कोई किसी को फ़ायदा भी हो जाता। अब ग्वादर की जो फेलियर हुआ है, इंटेलिजेंस फेलियर हुआ है, इस पर तो एक तहकीकात होनी चाहिए और उस फेलियर का सबब क्या था और उस फेलियर की ज़िम्मेदारी किस पे आती है। फिर जिस फोर्स पे आए उसका चीफ रिज़ाइन करे। ये तो मेन स्ट्रीट जो पॉलिटिकल पार्टी से भी मुतालबा होना चाहिए था, इसको कोई डिस्कस नहीं कर रहा है। सब लोग वो डोनाल्ड लू का डिस्कस कर ही जा रहे हैं। और स्टेट जो पाकिस्तान का सरकारी मीडिया है, वो डोनाल्ड लू ने कह दिया कोई साजिश नहीं था, कोई सफ़ नहीं था, और इमरान खान झूठ बोल रहा है। और डोनाल्ड लू ना हो गया जैसे कोई वो आसमान से उतरा हो, कोई सहीफा हो गया, उसने कह दिया तो सब ठीक है। वो तो मुजरम है, उसने तो यही कहना था, उसने और क्या कहना था। अब देखिए, हम मना रहे हैं यौम पाकिस्तान। पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क है, और डोनाल्ड लू क्या कह रहा था, वो कह रहा था पाकिस्तान को ईरान के साथ गैस पाइपलाइन बनाने की इजाज़त हम नहीं देंगे। डोनाल्ड लू के फिर ये तबसरा हुआ, सवाल हुआ उस पर, अगर पाकिस्तान में एटमी तावन कर दिया तो ईरान के साथ, कहता है हमने पाकिस्तान को अपनी रेड लाइन बता दी हुई है कि पाकिस्तान अगर ईरान के साथ एटमी असले की तावन करेगा तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। तो हम बना रहे हैं यौम दिफा पाकिस्तान, यौम पाकिस्तान। कहाँ गई पाकिस्तान की सॉवरेनिटी? क्या पाकिस्तान ने डोनाल्ड लू को जवाब दिया? पाकिस्तान एक आज़ाद इस्लामी मुल्क है, एटमी पावर है, लेकिन उसके मामलात एक तीसरा मुल्क तय कर रहा है।
اور ہماری سوورینٹی کو اس پہ ذرا فرق نہیں پڑتا. ہمارا دفتر خارجہ خاموش ہے، ہمارا وزیر اعظم خاموش ہے، ہمارا آرمی چیف خاموش ہے. خیر آرمی چیف کو تو خاموش رہنا چاہیے، تو خارجہ پالیسی کا اس کے ساتھ کیا تعلق ہے. تو جناب ہمیں کس چیز کی خوشیاں چڑھی ہوئی ہیں جو ہم اتنی لمبی چوڑی پریڈ کر رہے ہیں. دوسرا ملک جو کہہ رہا ہے کہ آپ نے سی پیک کو محدود کرنا ہے، سی پیک کو رول بیک کرنا ہے، چین کے ساتھ آپ نے اپنے تعلقات کو محدود کرنا ہے، افغانستان میں وہ کرنا ہے جو ہم آپ کو کہیں گے. ٹھیک ہے جی. دوسرا یہ ہو گیا کہ جو افغانستان سے دہشت گردی ہوئی ہے اس کے جواب میں پاکستان نے وہاں اسٹرائک کی ہے اور اس کے کانسیکوینسز ہوں گے. دوسرا یہ کہ پاکستان افغان مہاجرین کو زبردستی افغانستان میں بھیج رہا ہے، اس کے بھی کانسیکوینسز ہوں گے. افغانستان پاکستان کے بارڈر کے دونوں طرف پشتون لوگ رہتے ہیں جو صدیوں سے وہ رہ رہے ہیں وہاں پہ، ان کی رشتہ داری ہیں، ان کے کاروبار ہیں، وہ ڈیلی سینکڑوں کی تعداد میں ڈیلی ادھر بارڈر ایک دوسرے کا کراس کرتے ہیں، دکھ سکھ کا چیزوں کا لین دین کرتے ہیں، اپنے جو ضروریات کی چیزیں پاکستان سے ادھر پشاور سے لے کے وہ ادھر جاتے ہیں. اور یہ سارے ان کے لیے ایک نارمل روٹین ہے. جب آپ زبردستی ان کے ساتھ کریں گے کانسیکوینسز ہوں گے، وہ پھر دہشت گردی اس سے بڑھے گی. دوسرا یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ ہم احتجاجی تحریک شروع کریں گے، جو کہ انہیں کرنی بھی چاہیے عمران خان کو کی رہائی کے لیے اور اپنا چوری شدہ مینڈیٹ واپس لینے کے لیے. اس کے لیے انہوں نے جلسے کی اجازت کی، گورنمنٹ کو درخواست دی جو کہ مسترد کر دی. مسترد کیا کہہ کے کی ہے کہ چونکہ پاکستان افغانستان کے بارڈر میں دہشت گردی ہوئی ہے، دہشت گردی کا خطرہ بہت بڑھ گیا ہے، اس لیے آپ کوئی سیاسی جلسہ نہیں کر رہے. اب یہی فرض کیا میں باہر بیٹھا ہوں، انویسٹر ہوں، اور میں اسی گورنمنٹ کی اسٹیٹمنٹ کو دیکھ لیتا ہوں اور میں انویسٹر ہوں، تو میں سمجھتا ہوں، میں سوچ رہا تھا کہ پاکستان میں اب ایک نئی گورنمنٹ آ گئی ہے، اسٹیبلٹی کی طرف پاکستان بڑھ گیا ہے. اب میرے پاس کچھ پیسے ہیں، پاکستان میں انویسٹمنٹ کرتا ہوں تو جا کے وہاں کچھ پیسے بناتے ہیں. اور مین وائل گورنمنٹ کا یہ آ گیا ہے کہ نوٹیفیکیشن آ گیا کہ ہم آپ کو نہیں دے رہے اجازت کیونکہ پاکستان میں دہشت گردی کا خطرہ ہے. تو انویسٹر کیا سوچے گا جی؟ کیا وہ پاکستان میں انویسٹ کرنے آئے گا؟ ہمیں سوچنا چاہیے اس کے اوپر. اب بین الاقوامی معاملات، ماسکو میں دہشت گردی، گوادر میں دہشت گردی، اوپر سے پاکستان کی گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ اب ہمارے ملک میں بھی دہشت گردی کا خطرہ ہے، تو کون سا انویسٹر یہاں آئے گا؟ اور باقی پی ٹی آئی کو جہاں تک ان کی سیاست کا تعلق ہے، انہیں بالکل سے احتجاجی سیاست شروع کرنی چاہیے، تحریک شروع کرنی چاہیے. میں تو کہتا ہوں کہ جب تک جی ایچ کیو کے سامنے دھرنا نہ دیا گیا، نہ عمران خان کی رہائی ہونی ہے، نہ انہیں ان کا مینڈیٹ واپس مل رہا ہے، کیونکہ پوری عدالتیں، سپریم کورٹ، فوج، سارا سسٹم، ساری بیوروکریسی ملی ہوئی ہے کہ پی ٹی آئی کو اس کا چوری شدہ مینڈیٹ واپس نہیں کرنا. اور پی ٹی آئی نے بھی اگر سستی کی تو ان کو واپس نہیں ملنا. بہتر ہوگا احتجاج کریں، مزاحمت کریں گے تو مفاہمت ہوگی. اب تک اتنا ہی. خدا حافظ.